जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी अवामी मसाइल के नाम पर गुमराहकुन और बेबुनियाद बयानियां फैलाने लगी। हकायक अवाम के सामने आ गए। सियासी माहिरीन के मुताबिक हुकूमत ने मुज़ाकरात, रिलीफ और अमल दरामद का रास्ता इख्तियार किया। एक्शन कमेटी ने लचक की बजाय दबाव और सड़क की सियासत को तरजीह दी। 38 में से 35 मुतालबात तस्लीम होने के बाद भी एहतजाज पर इसरार अवामी मफाद में नहीं बल्कि सियासी जिद है। तज्जियाकारों के मुताबिक आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के लामे की आज़ाद कश्मीर असम्बली से तौसीक जमहूरी इत्तेफाक की राय का वाज़ेह इज़हार है। माहिरीन के मुताबिक आज़ाद कश्मीर को मुसलसल एहतजाज नहीं, इस्तेहकाम, मकालमा और अमली हल दरकार है। अवाम को बंदिशों, हड़तालों और दबाव की सियासत के बजाय वोट, मकालमे और आईनी अमल पर एतमाद करना चाहिए। 9 जून के इंतखाबी अमल में रुकावट अवामी हुकूक का दिफा नहीं, जमहूरी अमल को मुतासिर करने की कोशिश होगी। इस हवाले से मजीद गुफ्तगू करने के लिए कश्मीरी रहनुमा अब्दुल हमीद लोन हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अब्दुल हमीद लोन साहब। बताइएगा, इस वक्त एक जानिब जो है हुकूमत ये बार बार कोशिश कर रही है कि एहतजाज का रास्ता इख्तियार ना किया जाए, जबकि दूसरी जानिब जो है मुसलसल एहतजाज और अपने मुतालबात के हक में जो है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का जो है वो मामला सामने आ रहा है। क्या कहेंगे? जी, ये तो मैं बदकिस्मती कहूँगा कि जहाँ इंतशार को हवा दी जा रही है, अफरा तफरी कायम करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि चीज़ों का हल डायलॉग में होता है, मुज़ाकरात में होता है, मगर मैं देख रहा हूँ कि हटदर्मी का मुजाहरा किया जा रहा है, जहाँ एक गैर आईनी चीज़ों को खुलत मुलत करने की कोशिश की जा रही है। एक गैर मुंतखब ग्रुप इस तरह की हटदर्मी पे आईनी तौर पे चीजों को तहस नहस करना चाहता है। तो वही मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के जो गयूर अवाम है वो इन साजिशों को नाकाम करने के लिए हिकमत के साथ, वहीं जो सिक्योरिटी इदारे हैं या जो हुकूमत है अपना काम करेंगे। क्योंकि दुश्मन इस वक्त जिस तरह से एक प्रोपेगेंडा कर रहा है और हिंदुस्तान की चैनल्स पे जो आज़ाद कश्मीर के हवाले से दुनिया को तस्वीर दिखाई जा रही है, मैं समझता हूँ कि ये तहरीक आज़ादी के लिए भी नुकसानदेह है, सुम कातिल है। तो वहीं आज़ाद कश्मीर के अवाम के लिए भी, जहाँ एक ग्रुप गैर आईनी तौर पे महाजर नशस्तों के हवाले से या जो बाकी मसाइल हैं उन पे हरदर्मी कायम करके अफरा तफरी कायम करना चाहता है, तो लिहाजा हम इस चीज़ की पुरजोर मजम्मत करते हैं और हम समझते हैं कि डायलॉग का रास्ता अपनाया जाए, मुज़ाकरात का रास्ता अपनाया जाए, और जहां लेजिस्लेटिव असम्बली है, जहां मुंतखब अराकीन है, वहां पर इस चीज़ को ज़ेर बहस लाया जाए और चीज़ों का हल निकाला जाए। लोन साहब, इससे पहले जब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से भी एहतजाज हुआ और उसके बाद फिर मुज़ाकरात की टेबल पर बैठे और कुछ मामला जो है वो तय पा गए, अभी उनकी जानिब से मौक़िफ़ सामने आता है कि उन मुतालबात पर अमल दरामद नहीं किया गया। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? अवामी एक्शन कमेटी के अंदर मैंने देखा जो लोग हैं वो कोई डायलॉग एक्सपर्टी भी नहीं है, उन्हें चीज़ों का इदराक भी नहीं है। जहां पर एक मुतालबे के बाद दूसरा मुतालबा लाया गया और बड़ी हद तक हुकूमत और जहां वफाकी हुकूमत ने भी इसमें अपना भरपूर किरदार अदा किया, चीज़ों को हल करने की कोशिश की। तहम एक मसले पे हरदर्मी दिखाई गई और उस मसले को आईनी तौर पे हल किया जा सकता है। एहतजाज या तोड़ फोड़ या पुरतशद्दुद की सियासत से कभी मसले हल नहीं हुए हैं। तो लिहाजा वहाँ इस चीज़ का मैंने देखा कि फुकदान है इस चीज़ का कि जहाँ अवामी एक्शन कमेटी के अंदर कोई सोच रखने वाले लोग नहीं है, उन्हें चीज़ों का इदराक नहीं है, वो कोई दानिशमंद लोग नहीं है, वो चौधरी गुलाम अब्बास जैसे विजनरी लोग नहीं है, वो के एच खुर्शीद या सरदार अब्दुल क़य्यूम खान हो या सरदार इब्राहिम खान, उन जैसे लोग नहीं है ये। चूंकि ये एक ऐसा तबका है जो मुख्तलिफ ट्रेडर तंजीमों के साथ वाबस्ता है, या जो कारोबारी लोग हैं, उन्हें न सियासत का कोई इल्म है और न वो इन चीज़ों को समझ सकते हैं। तो लिहाजा ये लाहासिल मशक है कि ऐसे लोगों के गैर आईनी मुतालबात को तस्लीम करके अफरा तफरी को वहाँ हवा दी जाए। तो वही मैं समझता हूँ कि आने वाला वक्त आज़ाद कश्मीर के लिए बड़ा ताबनाक है। आज़ाद कश्मीर के लिए जो आज़ाद कश्मीर का फ्यूचर है बड़ा ब्राइट है, और जमहूरी तरीके से, जमहूरी अंदाज में मसले के हल वहाँ निकाले जाएं और लोगों को राहत और चैन का सुकून जीने दिया जाए।
انہیں چین سے کام کرنے دیا جائے، تو وہیں حکومت پاکستان کے ہم بڑے شکر گزار ہیں جو ہر معاملے میں کشمیریوں کی معاونت بھی کر رہا ہے اور سپورٹ بھی کر رہا ہے۔ کیا کشمیری حکومت کی جانب سے ان کو ایک بار پھر مذاکرات کی کوئی سنجیدہ کوشش کی گئی ہے؟ دیکھیں، حکومت نے تو ویسے اپنے بیان میں بات چیت کے لیے دروازے کھلے رکھے ہیں، تاہم چیزوں کا حل جو ہے وہ اسمبلی کے اندر موجود ہے۔ آئینی طور پہ ان چیزوں کا حل نکالا جا سکتا ہے۔ سڑکوں پہ یا بند کمروں میں، چونکہ کشمیر ایک حساس معاملہ ہے، بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے، جو مہاجرین کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ آپ ان کو باہر پھینک دیں۔ یہ کشمیر کاز کے ساتھ وابستہ لوگ ہیں، اور چونکہ کشمیر بین الاقوامی سطح پر ایک تقسیم شدہ ایشو ہے، تو لہٰذا اس کی جو اہمیت ہے بڑی لازم ہے اور بڑی حساس بھی ہے۔ تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت کے لیے جہاں موقع دیے بھی گئے ہیں، آنے والا وقت بھی میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پہل کرے گی۔ تاہم دوسری طرف سے میں نہیں دیکھ رہا ہوں کہ وہ بات چیت کے لیے کوئی تیار ہیں یا کوئی مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل وہ نکالنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو اس وقت عوامی مسائل کے نام پر یہ انتشار آپ کے موقع کے مطابق پھیلا رہی ہے، ان کو کیا سیاسی دھارے میں آنا چاہیے، اور کیا ان کی جانب سے بھی آپ کو کوئی دکھائی دیتا ہے کہ آئندہ انتخابات میں کسی سیاسی دھارے میں وہ شامل ہوں گے یا انتخابی عمل میں حصہ لیں گے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ انتشار کو ہوا دی جا رہی ہے، لوگوں کے اندر نفرتیں پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کشمیر کے اندر تقسیم اور دوریاں پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عوامی ایکشن کمیٹی اگر سمجھتی ہے کہ لوگ ان کے ساتھ ہیں تو وہ الیکشن میں آ جائیں، جمہوری انداز میں مسائل کا حل نکلتا ہے۔ اس طرح سے سڑکوں پہ احتجاجوں سے، توڑ پھوڑ سے کبھی بھی کسی چیز کا حل نہیں نکلا ہے۔ کل کی ڈیٹ میں اگر آپ دیکھیں، جہاں امریکہ ایران کی جنگ تھی، ڈائیلاگ ہوا، ثالثی ہوئی، بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل نکالا جاتا ہے، تو لہٰذا وہاں پر اس غیر منتخب گروپ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ جہاں آزاد کشمیر کے غیور عوام میں سمجھتا ہوں کہ ان سازشوں کو ناکام بنائیں گے، وہیں جو دشمن ہے وہ طاق میں بیٹھا ہے، وہ افراتفری کو ہوا دے رہا ہے، وہ انتشار پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور اگر آج بھی آپ دیکھیں، ہندوستان کی جو چینلز ہے، جو گودی میڈیا ہے، وہ آزاد کشمیر کے حوالے سے بڑا پروپیگنڈا کر رہا ہے، پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تاہم پاکستانی عوام، پاکستان کے ادارے، آزاد کشمیر کے غیور عوام مل کر ان سازشوں کو ناکام بنائیں گے۔ عبدالحمید لون صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تقریباً جو موقف سامنے آیا ہے حکومت کی جانب سے، وہ کہا جا رہا ہے کہ 38 میں سے 35 مطالبات تسلیم کیے گئے، 3 مطالبات کا معاملہ ہے، اور وہ بھی ظاہر ہے آئینی ترمیم ہے، بالخصوص مہاجرین کی نشستوں کا جو ذکر کیا جا رہا ہے۔ تو اس حوالے سے کیا پہلے کوئی جو کمیٹی بنی تھی اور جو مذاکرات ہوئے تھے، اس میں ان معاملات پر کوئی وعدہ کیا گیا تھا کہ اس کو حل کیا جائے گا؟ لیکن پہلی بات یہ کہ جو مقبوضہ کشمیر کے پناہ گزین پاکستان میں مقیم ہیں، ان کو جو آزاد کشمیر اسمبلی میں نمائندگی کا حق دیا گیا ہے، دراصل یہ مقبوضہ کشمیر کے امنگوں کے ترجمان ہیں۔ تو وہیں اس کاز کے ساتھ یا اس مسئلے کے ساتھ جو جڑے لوگ ہیں، ان کی بڑی قربانیاں ہیں۔ 6 سے 7 لاکھ لوگ آج تک شہید ہوئے ہیں۔ تو وہیں جب اپنے حق عادت کی بات کی جاتی ہے تو ریاست جموں کشمیر کے عوام نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ تو وہیں جو گھروں سے بے گھر ہو گئے، جو پناہ گزین پاکستان کی طرف آئے، انہیں یہ موقع دیا گیا، اور یہ 47 سے لے کے آج تک بھرپور اپنی نمائندگی بھی کرتے ہیں، مسئلے کشمیر کے حوالے سے اپنا ویو پوائنٹ دنیا تک بھی پہنچا رہے ہیں، ہائی لائٹ کر رہے ہیں، اس کو اجاگر کر رہے ہیں۔ اگر اس طرح کی کوئی چیز سامنے آ جاتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مقبوضہ کشمیر سرحد پار غلط میسج جائے گا اور دوریاں پیدا ہوں گی، تقسیم ہوگی۔ جی، یہ انتشار کی کوشش کی جا رہی ہے، تقسیم ہوگی، اس کو نہیں ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ عبدالحمید لون صاحب، آپ نے قیمتی وقت دیا۔